बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और कुवैत ने मान लिया कि उसके बहुत बड़ा नुकसान हुआ और उसके फ़ौजी जो हैं ज़ख्मी हैं, और इसके अलावा ड्रोन और पानी की तनसीबात जो कि डिसैलिनेशन प्लांट है, बिजली घर है, ये वो तमाम नुकसानात हैं जो मैंने कल बयान किए थे। लेकिन उस वक्त तक कुवैत ने ये तस्लीम नहीं किया था और मैंने आपसे कहा था कि वॉर के अंदर, जंग के अंदर जो नुकसानात होते हैं उनको छुपाया जाता है। अब कुवैत ने ये तस्लीम कर लिया। कुवैती वज़ारत दिफ़ा ने ऑफिशियली बता दिया कि उनके बेशतर फ़ौजी अड्डे जो हैं वो इस वक्त ईरानी मिज़ाइल्स की ज़द में हैं। ईरानी मिज़ाइल्स और ड्रोन्स जो हैं ताक कर ऐसी ऐसी जगहों को निशाना बना रहे हैं जहां पर अमरीकी अड्डों में मौजूद फ़ौजी जो हैं वो ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। और कल रात जो 7वीं लहर बकौल अमेरिका के सेंटकॉम के 7वीं लहर में ईरान के बहुत सारे इलाकों को निशाना बनाया गया और दावा यह किया गया कि सिर्फ अस्करी मकामात को निशाना बनाया गया था, जो कि गलत था। और इससे पहले भी मैं बयान कर चुका हूँ कि उन्होंने न ट्रेन की पटरियाँ छोड़ी, न जंक्शन छोड़े, न पुल किया, न सड़कों का ख्याल किया। हत्ता कि उन्होंने एक चिल्ड्रन कैंसर हॉस्पिटल को भी निशाना बनाया। इस तरह सिविलियंस अहदाफ को निशाना बनाने के बावजूद सेंटकॉम जो है डटाई के साथ कह रहा है कि उसने सिर्फ अस्करी मकामात को निशाना बनाया। अगर ये बात पासदारान इनकलाब करें तो बिल्कुल ठीक कहते हैं, क्योंकि वो अभी तक किसी सिविलियन आबादी में कोई ड्रोन और मिसाइल गिराने के ज़िम्मेदार नहीं हैं। उन्होंने तमाम के तमाम फ़ौजी इंस्टॉलेशंस पर हमले किए हैं। आज की जो स्टोरी है इसके मुताबिक तर्जमान ने ये मान लिया है कि कई मराकज़ जो हैं वो तबाह हुए हैं, फ़ौजी कैंप और ड्रोन हमलों का निशाना बने हैं, और जिसके नतीजे में ज़मीनी अफवाज के मुतअद्दद तादाद नहीं बताई जा रही, मुतअद्दद अफराज फ़ौजी जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। इनमें कुवैती भी शामिल हैं और अमरीकी भी शामिल है। कुवैती वो जो इनकी हेल्प करने के लिए इन अड्डों पर मौजूद होते हैं और जो बहुत सारे काम जो हैं सर अंजाम देते हैं, वो भी ज़ख्मी हुए हैं और शदीद ज़ख्मी भी हैं। हॉस्पिटल्स में उनको मुंतकिल किया जा रहा है। और मैं आपको याद होगा कि मैंने कल कहा था कि एम्बुलेंसेस जो हैं वो देखी जा रही हैं, लेकिन मीडिया पर जो है इसको छुपाया जा रहा था कि कोई नुकसान नहीं हुआ। जितने मिसाइल्स आए थे, ड्रोन्स आए थे, हमने उनको इंटरसेप्ट कर लिए। तो इसका मतलब यह है कि कुवैत के अल सालम एयर बेस से लेकर बाकी कुवैत में जहाँ जहाँ पर जो अमरीकी अड्डे मौजूद हैं और जहाँ जहाँ पर उनके रडार्स और मिसाइल्स और फ़ौजी मौजूद थे, उसको ताक कर ईरान ने निशाना बनाया। ये मान नहीं रहे थे, ये कह रहे थे कि तमाम फ़ज़ा में तबाह कर दिए। अब कहते हैं जी हमने तबाह तो किए हैं, लेकिन मुतअद्दद फ़ौजी जो हैं ज़ख्मी हैं और बहुत सारे जो हैं डिपोज़ जो हैं, ऑयल डिपोज़ और वेपन्स, ये एमुनेशन डिपो जो हैं ये भी तबाह हुए हैं। इसके अलावा भी तनसीबात जिनमें रडार्स हैं, जहाज़ हैं, हेलीकॉप्टर्स हैं, उनको भी नुकसान पहुँचा है। तो एक बड़ी तबाही का मंजर जो है कुवैत में नज़र आ रहा है, और ये अच्छी बात है कि कुवैत ने यह तस्लीम कर लिया। हम कह रहे थे तो उस वक्त कुवैत की तरफ से तरदीद की जा रही थी कि ऐसा कोई नुकसान नहीं हुआ। और अब BBC की स्टोरी है और भी मीडिया हाउसेस ने ये स्टोरी जो है दी है, जिनके मुताबिक बैलिस्टिक मिसाइल्स और ड्रोन्स ने जो है वो हमला किया। ये एक किस्म का स्वाम अटैक था। अर्श ड्रोन जो था वो उसमें इस्तेमाल किया गया और इसके साथ साथ खैबर शिकन बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं उनसे हमला किया गया। अगर आप वो फुटेजेस देखें, अल जज़ीरा पर हैं वो फुटेजेस, उसमें आपको नज़र आएगा कि किस तेज़ी के साथ जो हैं मिसाइल्स जो हैं वो इन अहदाफ़ को, जो कि फ़ौजी अहदाफ़, अस्करी अहदाफ़ हैं, उनको निशाना बनाते हैं। और बहुत तेज़ी के साथ ये बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं ज़मीन पर गिर रहे हैं और इनको इंटरसेप्ट करने वाला कोई नहीं है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि सबसे पहले ईरान ने इंटरसेप्टर्स और रडार्स जो थे उनको निशाना बनाया था। उसके बाद जब सिविलियन आबादियों पर हमला हुआ तो उसने डिसैलिनेशन प्लांट्स और इसके साथ साथ बिजली के प्लांट्स जो है उनको भी निशाना बनाया, जिसकी भी आज तस्दीक कर दी। कल तक तो ये था कि लोग बिजली जो है, आवाम बिजली जो है वो एहतियात के साथ इस्तेमाल करें, ये बड़ा नुकसान हो सकता है। और मैंने ये बात बारहा बताई है कि गल्फ़ में तेल से महंगा पानी है, पीने का साफ़ पानी जो है इसका ज़रिया कोई नहीं। और कुवैत जैसे मुल्क में जहाँ 95% या 90%, 98% कुछ कहते हैं, मुख्तलिफ परसेंटेज बताते हैं कि सारा का सारा जो है पानी समंदर का ही साफ़ किया हुआ इस्तेमाल किया जाता है, और कुछ पानी जो है वो बाहर से मंगवाया जाता है जो कि पीने के
قابل ہے، یا یوں سمجھے کہ وہاں کی جو اشرافیہ ہے یا حکمران طبقہ ہے وہ پانی استعمال کرتا ہے جو فرانس اور اٹلی سے بن کر آتا ہے بوتلوں میں بند ہو کر، باقی عوام کے لیے سمندر کا پانی صاف کر کے اس کو پینے کے قابل بنایا جاتا ہے، اور یہی روزمرہ میں استعمال ہوتا ہے۔ کویت ایک چھوٹا سا ملک ہے، ہمارے ایک شہر جتنا ہوگا۔ اس چھوٹے سے ملک کے اندر سارے کا سارا تیل ہے، یعنی اس کے جو صحرا ہیں ان کے اندر تیل بہت بڑی مقدار میں ہے، پانی نہیں ہے، اور پانی کے لیے ان کو سمندر کے ڈی سیلینیشن پلانٹس پر جو ہے بھروسہ کرنا پڑتا ہے، انہی کو نشانہ بنایا ہے۔ اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اگر ایران کے سویلین انفراسٹرکچر کو اور سویلین جو بجلی گھر ہیں ان کو اگر نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی تو ایران پورے گلف میں ایسے ہی ڈی سیلینیشن پلانٹس اور بجلی گھروں کو نقصان پہنچائے گا۔ کویتی وزارت دفاع کی طرف سے کیے جانے والے ٹویٹ میں سارے نقصانات کا ذکر تو نہیں کیا گیا، لیکن یہ کہا گیا کہ بہت سارے اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے پاسداران انقلاب کی کہ ان کے میزائلز اور ڈرونز کو انٹرسیپٹ نہیں کیا جا رہا ہے، یعنی مکمل طور پر نہیں کیا جا رہا ہے۔ لازمی بات ہے کہ امریکہ ایک پوری تیاری کے ساتھ یہاں پر موجود ہے، اسرائیل اس کے بیک پہ ہے، کویت اور متحدہ عرب امارات اور بحرین جیسے ممالک جو ہیں یہ اس کے جو ہیں وہ مدد کے لیے موجود ہیں، اور ان کی مدد کے بغیر جو ہے امریکہ کچھ نہیں تھا۔ اسی لیے ان ملکوں کو ہی نشانہ بنایا جا رہا ہے جہاں سے کوئی بھی ایران کے خلاف چاہے وہ فضائی آپریشن ہے یا سمندری آپریشن ہے، انہی ملکوں کی مدد کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ ایران طاق کر انہی ملکوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ کویت پر ہونے والا اب حملہ کہا جا رہا ہے کہ اب تک کا سب سے بڑا حملہ ہے جو 17 اور 18 کی رات کی درمیانی شب میں جو ہے کیا گیا ہے، اور یہ اس سے بھاری نقصان جو ہے ہوا ہے۔ خود کویتی مان رہے ہیں کہ ان کا ڈی سیلینیشن پلانٹ اور بجلی پیدا کرنے والا جو پلانٹ تھا، جو یونٹ تھا، اس کو نقصان پہنچا ہے، اور اس کا جو ڈرونز کا ملبہ تو تھا، میزائلوں اور ڈرونز کا ملبہ جو تھا مختلف علاقوں میں گرا ہے، یعنی یہ سویلین علاقوں میں گرا ہوگا جو اوپر پھٹے ہوں گے۔ لازمی بات ہے ان کو کسی نہ کسی جگہ پر ٹارگٹ کیا گیا ہوگا۔ میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی کہ جب آپ کہتے ہیں کہ متعدد روک لیے تو اس کا مطلب ہے کہ سارے نہیں روک پائیں گے، سارے میں سے کچھ لگ جائیں گے، اور یہ لگ یہ رہا ہے کچھ روکے گئے ہیں، زیادہ تر جو ہیں وہ اپنے اہداف تک پہنچے ہیں۔ اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے مراکز جو ہیں، کئی مراکز اور فوجی کیمپ جو ہیں ڈرون حملوں کا اور میزائل حملوں کا نشانہ بنے۔ یہ میری خبر نہیں ہے، یہ خود کویتی حکام نے خبر دی، بی بی سی نے اس کو جاری کیا، اور بی بی سی کے علاوہ بھی الجزیرہ میں بھی یہ خبر موجود ہے۔ تمام میڈیا ہاؤسز جو اس جنگ کی کوریج کر رہے ہیں وہ یہی خبر دے رہے ہیں۔ میں نے یہ کل دی تھی کہ اس وقت شاید کویتی جو تھے وہ اس کا انکار کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے ایسا کچھ نہیں ہوا، سینٹ کام بھی کر رہا تھا، اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ آنے والے گھنٹوں میں آپ کو سمجھ آئے گی جب آہستہ آہستہ یہ چیزیں جو ہیں باہر آئیں گی۔ آپ کو ایک چیز اور ٹپ دیتا جاؤں، ہلاک ہونے والوں کی جو ہے یہ بھی چند دن تک تعداد سامنے آ جائے گی۔ یہ جو زخمی ہیں اگر امریکہ کے علاج کے لیے تو یہ بتائیں گے کہ کتنے لوگ شہید ہوئے۔ اس سے پہلے بھی کویت میں ہی سے زخمی ہو کر جانے والے فوجیوں نے امریکہ کے اندر جا کر یہ بیان دیا کہ ان کے جنرلز یا ان کے کمانڈرز جو تھے وقت پڑنے پر بھاگ گئے تھے، اور انہوں نے ایران کے سامنے جو ہے پیش کر دیا تھا تاکہ ان پر حملہ کیا جا سکے۔ ایران امریکہ جنگ اور مڈل ایسٹ کی تباہی، میں آپ کو بتاؤں یہ ایک بہت بڑی جنگ، جس کو میں کہتا ہوتا ہوں کہ ملحمۃ الکبریٰ جو ہے اس کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ لیکن چلیں، اچھا ہوا کویت مان گیا کہ ایران نے اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔